इस्लामाबाद नए मुंतखब वज़ीर आज़म 1 मार्च तक हल्फ उठाएंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी आइंदा हफ्ते 24 करोड़ पाकिस्तानियों के मुंतखब वज़ीर आज़म से हल्फ लेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हल्फ बर्दारी की तकरीब जुमेरात 29 फरवरी या जुम्मा 1 मार्च 2024 को ऐवान सदर में मुनक्किद की जाएगी। वज़ीर आज़म के ओहदे का इंतखाब कौमी असम्बली ऑफ पाकिस्तान 28 या 29 फरवरी को करेगी। इस तरह 1 मार्च 2024 तक पाकिस्तान के 24 वज़ीर आज़म हल्फ उठाएंगे। इस्लामाबाद 6 जमाती इत्तेहाद कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत से महरूम है। रुकने जमातों के नुमाइंदों के इश्तराक करदा अदादो शुमार के मुताबिक हाल ही में बनने वाले 6 जमाती इत्तेहाद को अगली हुकूमत की तश्कील के लिए आने वाली कौमी असम्बली में 207 अरकान की वाज़ेह अक्सरियत हासिल होगी। इस इत्तेहाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पाकिस्तान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद और बलोचिस्तान अवामी पार्टी BAP शामिल है। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी लेस्को और नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा के दरमियान ओवर बिलिंग का तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। ज़राए के मुताबिक नेपरा ने लेस्को चीफ से ओवर बिलिंग छुपाने के इल्ज़ामात पर वजाहत तलब कर ली है। नेपरा ने वजारत तवानाई से लेस्को फील्ड अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। नेपरा ज़राए का कहना है कि ओवर बिलिंग वाले डिवीजनर्स और सब डिवीजनर्स के एक्सियंस और STOs तब्दील होंगे। इस्लामाबाद पुलिस का मुख्तलिफ मुकामात पर पतंगबाजी के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। सेक्टर G6 पार्क में पतंगबाजी करते नौजवान पुलिस को देखकर भाग निकले। पुलिस का कहना है पतंगबाजी से हादसात की इतलात हैं। आवाम पतंगबाजी होते देखे तो हेल्पलाइन 15 पर इतला दें। छांगा मांगा रेलवे स्टेशन, जो कि कदीमी रेलवे स्टेशन माना जाता है, जदीद दौर होने के बावजूद छांगा मांगा रेलवे स्टेशन पर सहूलियात का फुकदान है। ना ही कोई ट्रेन रुकती है, ना ही इधर कोई पीने के पानी का इंतजाम है। शाम होते ही रेलवे स्टेशन भूत बंगले का मंजर पेश करने लगता है। जंगल में आने वाले सियाहों को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अब्दुल हमीद अंसारी से, जो इस वक्त वहाँ मौजूद हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं छांगा मांगा रेलवे स्टेशन पर मौजूद हूँ। छांगा मांगा किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, पूरे एशिया में जाना जाता है। छांगा मांगा रेलवे स्टेशन की बात की जाए तो साबका द्वार में जो खानेवाल से लेकर रायगढ़ तक डबल ट्रैक की मंजूरी दी, इसमें छांगा मांगा मेन लाइन है। तो यहाँ पर जो करोड़ों रुपए की लागत से स्टेशन बिल्डिंग और ट्रैक बिछाए गए थे, लेकिन छांगा मांगा को इतना खर्चा करने के बाद ये सहूलत मुयसर नहीं आई है कि यहाँ पर किसी भी गाड़ी का स्टाफ नहीं है। मेरे साथ शहरी हैं, उनसे जानते हैं। जी, यहाँ पर ट्रेन रुकती नहीं है, हमें दूर दूर पर इलाकों में जाना पड़ता है। जैसे कि हमें मुल्तान जाने के लिए या कराची जाने के लिए पतों की जाना पड़ता है। लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी जाने के लिए हमें कोटरादा किशन जाना पड़ता है। छांगा मांगा इतना बड़ा शहर हो के यहाँ कोई स्टाफ नहीं है, ट्रेन का कोई ट्रेन नहीं रुकती। हमारी आला काम से गुजारिश है वज़ीर आज़म से, वज़ीर आला पंजाब से, कि वो यहाँ ट्रेन रुकवाएं और यहाँ फाटक का भी इफ्तिताह करवाएं। हम छांगा मांगा के शहरी हैं, इधर कोई भी हमें सहूलत मुयसर नहीं है। जैसा कि रेलवे स्टेशन है, इधर फिर भी 1-2 गाड़ियाँ नहीं रुकती। 1-2 गाड़ियों को होना यहाँ पर लाजमी है, क्योंकि हम जैसा कि हमने मुल्तान जाना हो, कराची जाना हो, लाहौर जाना हो, यहाँ पर कोई भी गाड़ी नहीं रुकती। हमें कोटरादा किशन जाना पड़ता है। इसलिए वज़ीर आला पंजाब से गुजारिश है कि छांगा मांगा में 1-2 स्टाफ गाड़ियों को होना चाहिए। शहरी का कहना था कि छांगा मांगा रेलवे स्टेशन पर जो न गाड़ी किसी का भी स्टाफ नहीं है, तो हमारी अल्लाह काम से गुजारिश है कि छांगा मांगा की आवाम के लिए कम अज़ कम अवामी या तेज़ गाम का स्टाफ किया जाए। गुजरावाला में यूनान कश्ती हादसे में मुलविस इंसानी स्मगलर शहजाद इलाही को सजा सुना दी गई। स्पेशल अदालत के जज ने मुलजिम को 20 साल कैद बामुशक्कत और 14 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई। मुलजिम ने एहसान अब्बास के भतीजे को 23 लाख के एवज लीबिया के रास्ते इटली भेजना था। बदकिस्मती से नौजवान यूनान कश्ती हादसे में जाँ भाग हो गया। थाना मुरीदवाला के इलाके अड्डा खद्दरवाला में डकैती की वारदात। नामालूम मुसल्ला डाकू अलमदीना मेडिकल स्टोर से 2.25 लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। नामालूम डाकू ने गन पॉइंट पर यरगमाल बनाया और पैसे लूट कर फरार होने में कामयाब हो गए। थाना मुरीदवाला पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया, ताहाल सुराग नहीं लगाया जा सका।
الہ آباد کتے کے کاٹنے سے 20 سے زائد شہری زخمی، RHC منتقل، ایک کو فرسٹ ایڈ کے بعد لاہور فراہم کر دیا۔ الہ آباد گرد و نواح میں آوارہ کتوں کی وجہ سے شہریوں کی زندگیاں داؤں پر لگی ہیں۔ گزشتہ روز آوارہ کتوں نے متعدد شہریوں پر حملہ کیا۔ مقامی شہریوں نے حکام بالا اور DC قصور سے نوٹس لینے اور آوارہ کتوں کو فی الفور طلب کرنے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ شہریوں کی زندگی کو محفوظ بنایا جا سکے۔ حیدرآباد سندھ فوڈ اتھارٹی ڈپٹی ڈائریکٹر فدا حسین کی سربراہی میں قاسم آباد، بٹھائی ٹاؤن، سامن آباد موثر صحت جوس فیکٹری میں کامیاب آپریشن کارروائی کے دوران ہزاروں کی تعداد میں موثر صحت جوس برآمد کر لیا گیا۔ جی، سندھ فوڈ اتھارٹی کی جانب سے حیدرآباد، قاسم آباد، بٹھائی ٹاؤن، سمن آباد میں ڈپٹی ڈائریکٹر فدا حسین صاحب نے مضر صحت جوس بنانے والی فیکٹری پر کامیاب آپریشن کیا اور ہزاروں کی تعداد میں جوس برآمد کیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں فدا حسین کھوسو صاحب، ہم بات کریں گے مزید تفصیل کے لیے۔ جی، آج ہم نے یہ ایک دی فروٹو کے نام سے جو ایک جعلی جوس بنا رہے تھے ان کو ڈسکور کیا اور وہاں کی لوکل جو تھانے کی پولیس ہے SHO اسلم ابڑو کے ساتھ وہاں ریڈ کیا اور ان کے دروازے توڑ کے ہم اندر داخل ہوئے اور وہ تو پہلے ہی نکل چکے تھے کیونکہ ہم نے ان کی گاڑی پکڑی تھی۔ تو یہ ایک بہت کامیاب آپریشن تھا اور حیدرآباد کی صحت کے لیے جو ہم کوششیں کر رہے ہیں اس کو آگے بڑھانے کے لیے ایک یہ چیز جو ہم نے پکڑی ہے آج، انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ حیدرآباد کے لوگوں کو جو ہے صحت مند اشیاء جو ہیں وہ دی جائیں اور صحت مند ماحول ہو حیدرآباد کا۔ رجسٹریشن کا تو کوئی ایسا معاملات نہیں ہے، ان کے جو معاملات ہیں وہ مضر صحت جوس بنانے کے ہیں۔ وہ جو جوس بنا رہے ہیں وہ اپنا ہماری جو فینائل ہوتی ہے وہ اس میں وہ ڈال رہے ہیں اور دوسرے کیمیکلز ڈال رہے ہیں۔ یہ ٹوٹلی مضر صحت ایک چیز بن رہی ہے، یہ معدے کو خراب کرے گی اور چھوٹے بچوں کو جو ہے ڈائریا وغیرہ اس طرح کی بیماریاں لگیں گی اس جوس سے۔ تو یہ چیز جو ہے ہم نے آج پکڑی ہے اور انشاءاللہ اس طرح کی کارروائیاں ہم فیوچر میں بھی کریں گے اور ہم کر بھی رہے ہیں۔ 3 مہینوں سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ حیدرآباد میں ہم دودھ کے اوپر اور دوسری مضر صحت اشیاء جو مارکیٹ میں فروخت ہو رہی ہیں ان پہ ہم نے بڑی کامیاب کارروائیاں کی ہیں۔ اس موقع پر آپ حیدرآباد کے جو شہری دکاندار ہیں ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں دکانداروں کو کہوں گا کہ باز آ جائیں اور اس طرح کے جو کاموں سے دور رہیں اور ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے جو 2 نمبر کام کر رہے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی شہر کے اندر جو ہے مدرس ہے، جیسے منرل واٹر پانی جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے، کوئی فلٹر مطلب کسی بھی کیمیکل، کوئی بہت سارے معاملات ہم نے دیکھے ہیں، لیکن پانی جو ہے سپلائی، اس کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں، ان کے اوپر بھی ہم کارروائیاں شروع کریں گے۔ دیکھیں، ایک دن میں یا 5 دن میں ہم ہر 4 سائڈ سے کارروائیاں نہیں کر سکتے۔ ہمارا جتنا لمیٹڈ اسٹاف ہے، ہمارے ریسورسز ہیں، اس سے بڑھ کر ہم کوششیں کر رہے ہیں کہ ہم حیدرآباد کے شہریوں کو جو ہے صحت والی اشیاء جو ہے مہیا کریں اور انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں اور اس کوشش میں ہم کامیاب بھی ہوئے ہیں۔ اچھا، آپ نے جب چیک کرایا تو جوس کے اندر کیا سمجھتے ہیں کس طریقے کے کیمیکل جو ہے نا استعمال کیے جا رہے تھے؟ مختلف کیمیکلز ہیں، میں نے آپ کو بتایا، پہلے بھی عرض کیا کہ اس میں فینائل کا ایک ڈالا جا رہا تھا اور دوسرے 2-4 کیمیکلز ہیں۔ جو فوڈ کلر استعمال ہو رہے ہیں وہ معیاری نہیں ہیں، وہ لوکل میڈ جو فوڈ کلر استعمال کر رہے ہیں وہ بھی مضر صحت فوڈ کلرز، اس طرح کی چیزیں استعمال ہو رہی ہیں اور ایسے اس میں ڈبے میں وہ بنا رہے ہیں جو کیمیکل کا ڈبہ ہے۔ ابھی جو آپ نے جو آپریشن کیا اس میں کتنی کوانٹٹی کے اندر جو ہے نا وہ بوتلیں وہاں پہ؟ ابھی تک ہم نے گنی نہیں ہے لیکن ہزاروں کی تعداد میں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جو اسکول پڑھنے والے جو بچے ہیں وہاں پر جو اس طرح کے، تو ان کی جو ٹیچر حضرات ہیں کیا ان بچوں کو میسیج دینا چاہیے؟ اب ٹیچر حضرات کو میسیج تو آپ کے چینل کے تھرو جائے گا اور سوشل میڈیا کے تھرو جائے گا، لیکن یہ ہے کہ شہری کوشش کریں کہ غیر معیاری جو چیزیں ہیں وہ جو ہے اشیاء جو ہیں وہ اپنے بچوں تک نہ لے جائیں اور نہ ہی ان کو کہیں کہ یہ چیزیں، اگر اس طرح کی مارکیٹ میں چیزیں آ بھی رہی ہیں تو فوڈ اتھارٹی سے رابطہ کریں اور ہمیں بتائیں کہ کہاں ہیں تو تاکہ ہم کارروائی کر سکیں۔
حیدرآباد میں ہر سال کی طرح اس سال بھی شب برات پر شہری اپنے پیاروں کی قبروں کی زیارت اور فاتحہ پڑھنے سے محروم رہ گئے۔ انتظامیہ کی جانب سے شہر کے مختلف قبرستانوں میں نہ ہی اسٹریٹ لائٹ کا کوئی انتظام کیا گیا اور نہ ہی سیوریج کا گندا پانی نکالا گیا۔ مزید جانتے ہیں حیدرآباد سے اپنے نمائندے عمران سعید سے۔ جی عمران سعید، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ سال کی طرح اس سال بھی شب برات کے موقع پر حیدرآباد کے مختلف قبرستانوں پر کسی بھی قسم کی کوئی اسٹریٹ لائٹ کا انتظام نہیں کیا گیا ہے اور نہ ہی گندے پانی کی نکاسی کا کوئی انتظام کیا گیا ہے۔ خونخوار آوارہ جانور قبرستانوں میں کھلے گھوم رہے ہیں۔ گورکنوں کا یہ حال ہے کہ ان کو کوئی کام نہیں کرنے دیتا۔ پرائیویٹ لوگ اپنی مرضی سے قبریں کھودتے ہیں اور من پسند پیسے لیتے ہیں۔ آئیے ہم یہاں کے جو قبروں پہ اپنے پیاروں کی فاتحہ پڑھنے کے لیے آئے ہیں ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ علی کا قبرستان ہے اور یہاں پر 2010 سے یعنی کہ پانی یہاں پہ کوئی نکاسی نہیں ہے۔ مہر علی عالم ٹون کا سارا گندا پانی یہاں پر آ کے جمع ہو رہا ہے۔ ساری قبریں یہاں پہ ڈوبی پڑی ہیں۔ اب یہاں پر آتے ہیں تو کل شب برات ہے، 2 دن کے بعد ماشاءاللہ یہاں پہ کوئی انتظامیہ نہیں ہے، کوئی لائٹنگ نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، کچھ بھی یہاں پہ صحیح سے یہاں پہ اگر ہم فاتحہ پڑھ سکیں۔ ابھی آیا ہوں میں، آپ دیکھیں سارا یہ پانی قبروں میں بھرا پڑا ہے۔ ابھی پانی ہلکے ہلکے بڑھتا جا رہا ہے۔ ہمارے والدین کی جو قبریں ہیں وہ ڈوبتی جا رہی ہیں ہلکے ہلکے۔ آنے دنوں کے کچھ دنوں کے بعد ایسا ہوگا یہ پانی سب بھر جائے گا ادھر۔ کوئی انتظامیہ نہیں ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے ادھر۔ اس قبرستان میں ہمارے بڑے دفن ہیں، ہم یہاں پہ فاتحہ پڑھنے آتے ہیں تو کئی مہینوں سے بلکہ سالوں سے یہاں گندا پانی بھرا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے قبریں گندے پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں، مگر یہاں کی انتظامیہ کو ذرا سی بھی شرم نہیں ہے اور بغیرتی کی چادر اوڑھی ہوئی ان لوگوں نے نا، کہ جیسے ان کو تو اس قبرستان میں آنا ہی نہیں ہے، ان کا تو کوئی ہے ہی نہیں اس قبرستان میں، یا یہ مریں گے نہیں، یہ ادھر آئیں گے نہیں۔ یہاں پہ چیئرمین بھی ہے، وائس چیئرمین بھی ہے، سب ہیں، بورڈ لینے سب آتے ہیں، مگر کام کرانے کے لیے کسی کی جو نا ہمت نہیں ہوتی یہاں پہ آئے۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں حیدرآباد کا مرکزی قبرستان ٹنڈو یوسف ہے اور مسلمانوں کی ایک مقدس رات شب برات قریب ہے، اس کی آمد ہے، لیکن اس قبرستان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، نہ کوئی لائٹ کا انتظام ہے ادھر، نہ کوئی جو ہے دور تک پانی بہت دور تک ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے اسٹریٹ لائٹ لگی ہوئی ہے، لیکن یہ رات کو بالکل جو رات کو میت تدفین کرنے کے لیے آتے ہیں انہیں بہت پریشانی کا سامنا ہے۔ بالکل روشنی نہیں، لوگ اپنے آپ سے مدد کے تحت جو ہے خود اپنی لائٹیں لے کر آتے ہیں۔ اس لیے اعلیٰ حکام سے بلدیہ سے اپیل ہے، برائے مہربانی اس ٹنڈو یوسف قبرستان کو دیکھا جائے، نظر ثانی کی جائے۔ جی، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ قبرستان میں اپنے پیاروں کی قبروں پر زیارت اور فاتحہ پڑھنے کے لیے آنے والوں کا یہی کہنا تھا کہ انتظامیہ کو نہ شرم آتی ہے اور نہ حیا آتی ہے۔ ہر سال اسی طریقے سے نہ ہی کوئی اسٹریٹ لائٹ کا انتظام کیا جاتا ہے اور نہ ہی کوئی گندے پانی کی نکاسی کا انتظام کیا جاتا ہے۔ کیمرہ مین امتیاز یوسف زئی کے ساتھ عمران سعید، اسپیشل ٹی وی، حیدرآباد۔ منڈی عثمان والا میں تحفظ ختم نبوت محفل سے خطاب کرتے ہوئے مفتی محمد ذکاء اللہ نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے اسلام اور قانون کے منافی فیصلہ دیا، قبول نہیں کر سکتے۔ امت مسلمہ کے دلوں میں چوٹ پہنچی، ہم مسلمان کے علمبردار ہیں، ناموس رسالت پر جانیں قربان کر دیں گے۔ 1984 میں قانون نافذ کیا گیا تھا، قادیانیت کو قبول نہیں کیا جائے گا، نہ ہی قادیانیت کی ترویج کر سکتے ہیں۔ یہ پنگے نہ لو، یہ مصطفیٰ کی ختم نبوت کا مسئلہ بڑا حساس مسئلہ ہے۔ لوگو، اللہ بڑا غیرت مند ہے جس نے یہ فیصلہ کر دیا۔ اور ایک اور بات یاد رکھو، لوگ کہتے ہیں یہ تو پاکستان کا قانون ہے، اگر کوئی پاکستان کا قانون نہ مانے تو پھر کیا ہے؟ میں نے کہا پاکستان کا قانون بعد میں بنا ہے، رب کا قانون پہلے بن چکا۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس عقیل احمد عباسی ایک دن کے دورے پر میرپور خاص پہنچ گئے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ جیل میرپور خاص میں ویڈیو لنک سہولیات کا افتتاح کیا۔ بعد ازاں سندھ ہائی کورٹ میرپور خاص کے جج لاجز کا افتتاح کرنے کے بعد سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ کے لیے مختص کی گئی سائٹ کا معائنہ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ کورٹ کمپلیکس میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن تقریب میں شریک ہوئے۔ ان کے ہمراہ جسٹس محمد شفیق صدیقی، جسٹس صلاح الدین، جسٹس اینڈ سیشن جج میرپور خاص اور دیگر وکلاء موجود تھے۔ ڈی آئی جی پی لاڑکانہ ناصر آفتاب کے جاری کردہ احکامات پر شب برات کے موقع پر لاڑکانہ بینچ میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ مسجدوں، امام بارگاہوں، مزارات اور مرکزی قبرستانوں پر پولیس کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی۔ آتش بازی اور پٹاخوں کی خرید و فروخت کی روک تھام کو ممکن بنانے کے لیے ایس ایس پیز کو احکامات جاری کر دیے۔ شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے ضمن میں پولیس حفاظتی اقدامات کو غیر معمولی فول پروف بنائے گی۔ ہوائی فائرنگ، ون ویلنگ کی روک تھام
और इसमें मुलविस अनासर के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की हदायत जारी कर दी गई। महकमा तालीम सिंध के रिफॉर्म सपोर्ट यूनिट, थर एजुकेशन अलायंस और यूनिसेफ की जानिब से गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल सजावल में 3 रोज़ा साइंस फेस्टिवल का इनेकाद किया गया। फेस्टिवल का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर सजावल अब्दुल वाजिद शेख ने किया। फेस्टिवल में स्टॉल भी लगाए गए। मज़ीद जानते हैं सजावल से इमदाद पठान की इस रिपोर्ट में। नाज़रीन, महकमा तालीम सिंध, थर एजुकेशन अलायंस और यूनिसेफ की जानिब से गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल सजावल में 3 रोज़ा साइंसी फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जिसका आज तीसरा और आखिरी दिन है। डिप्टी कमिश्नर सजावल अब्दुल वाजिद शेख, तलबा और बड़े तादाद में दीगर ने इस प्रोग्राम में शिरकत की है। आइए हम उनसे बात करते हैं। हमें बहुत एंजॉय किया, इसमें हमें बहुत सी नॉलेज हुई, इसमें बहुत सी हमें नॉलेज हुई, हमें हर बात की पता चली। और हमने जो ये बनाए हुए थे फेस्टिवल हमारा, ये बहुत अच्छा हुआ। यहाँ पर हमने अपने एक्सप्लेन किए, जो हमने बनाए थे, प्रोजेक्ट हमने बनाए थे, वो हमने एक्सप्लेन किए। यहाँ पे हमें बहुत एंजॉय आया, मज़ा आया कि ये 3 आज हमारा 3rd डे था जो हमने ये एक्सप्लेन किया, सबको बताया, हमें कमेंट अच्छे अच्छे मिले। हमें इस बात की बहुत खुशी हुई। हमने बोला कि ये ऐसा आगे भी आ जाए। हमें बहुत खुशी हुई है कि ये हमने जो यहाँ पे किया फेस्टिवल बहुत अच्छा हुआ है, हमने बहुत इंजॉय किया। मेला लगन खपन, असांजी नॉलेज वधे। हिते आयासीं तमामु असांखे ॾाढी खुशी थी, असां कुझु इल्मु सिखियो पिरायो। हम यहाँ पर आए हैं और हम में बहुत जागी आ गई है और हम बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। हम हैप्पीली इसको मेंटेन कर रहे हैं। और मैं ये कहना चाहूँगी कि ये प्रोग्राम हुए और जो स्टूडेंट्स हैं वो उनका माइंड जो है वो फ्रेश और एनर्जेटिक हो और वो मज़ीद मालूमात हासिल कर सकें। और ये थर एजुकेशन अलायंस ने सिंध यूथ स्टीम फेस्टिवल साइंस का जो रिलेटेड था वो ऑर्गेनाइज़ किया 22 तारीख से 24 तारीख तक। ये थर एजुकेशन अलायंस ने इन कोलैबोरेशन विद सिंध एजुकेशन डिपार्टमेंट और यूनिसेफ के ताउन से ऑर्गेनाइज़ किया था। इसमें 50 स्कूलों के बच्चे जो 3 डिस्ट्रिक्ट्स के थे, उसमें प्राइवेट्स भी थे और सरकारी भी थे, जो कि ताल्लुक़ रखते थे सजावल और ठट्टा और बदीन से। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने फ़न का मुज़ाहरा किया और मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स जो है पेश किए। उसमें साइंस, टेक्नोलॉजी, आर्ट और मैथमेटिक्स के मुतालिक। और बहुत अच्छा उन्होंने अपना जो है टैलेंट का मुज़ाहरा किया। उन्होंने अपना बताया कि हमें उनके अंदर कितना टैलेंट है और डेडिकेशन, क्रिएटिविटी। बहुत अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमें मज़ा आया और सब ने एंजॉय किया। और ऐसे इवेंट्स इंशाल्लाह हम ऑर्गेनाइज़ करते रहेंगे और बच्चों के टैलेंट को इंशाल्लाह इनकरेज करेंगे कि वो फ्यूचर में भी ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाएं, अपने डिस्प्ले करें। और नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह ऐसा अगर फेस्टिवल हुआ तो इंशाल्लाह उसमें बुक फेयर भी हम ऑर्गेनाइज़ करेंगे। मेहरबानी, थैंक यू। नाज़रीन, इस 3 रोज़ा फेस्टिवल में सजावल, ठट्टा और बदीन ज़िला के 50 से ज़्यादा सरकारी और निजी स्कूलों के तलबा ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर सजावल ने तलबा को इनाम और शील्ड दी। इमदाद पठान, स्पेशल TV न्यूज़ सजावल। हाई कोर्ट बार एसोसिएशन सखर के सालाना इंतखाबात 2024 के लिए तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। कुर्बान अली मलानो बिला मुकाबला सदर, जनरल सेक्रेटरी के लिए आचर खान, नायब सदर फ़िरोज़ुद्दीन शेख, जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद अली, ख़जांची के लिए नज़ीर अहमद जुनेजो बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। इस हवाले से कुर्बान अली मलानो ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बार में हेल्थी एक्टिविटीज़ नज़र आएंगी। बार और बेंच के दरमियान इज़्ज़त व वक़ार का रिश्ता कायम करेंगे। लाड़काना शहीद मोहतरमा बेनज़ीर चांडका का मेडिकल कॉलेज लाड़काना का 50 साला गोल्डन जुबली जश्न का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत चांडका मेडिकल कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर अली मोहम्मद अंसारी ने की और मेहमान खुसूसी वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नुसरत शाह थे। तकरीब में चांडका कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल्स ने भी शिरकत की और इनको अवार्ड से नवाजा गया। तकरीब की शुरुआत साइंटिफिक सेशन से की गई, जिसमें सितारा इम्तियाज प्रोफेसर खालिद महमूद ने एडवांस इन मेडिसिन के मौजू पर अपनी तहकीकी गुफ्तगू की। डॉक्टर खलील मेमन ने अमेरिका से खुसूसी शिरकत की। सब जेल सजावल पुलिस की लापरवाही और नाअहली जेल से 3 कैदी फरार हो गए। गुज़िश्ता रात तकरीबन 2 बजे के करीब सब जेल सजावल की बैरक नंबर 1 में कैद 3 कैदी कमरे की खिड़की तोड़कर फरार हो गए। फरार होने वाले कैदियों में बिलावल, रफ़ीक और स्टार शामिल थे। फरार तीनों कैदी मंशियात के मुकदमात में सब जेल सजावल में कैद थे, जबकि तर्जुमान सजावल के मुताबिक फरार होने वाले कैदियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की जानिब से छापामार कार्रवाई जारी है। ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी।
सिंध हुकूमत की जानिब से गवर्नमेंट एलिमेंट्री कॉलेज फॉर वुमेन हुसैनाबाद कराची को निजी NGOs दूरबीन के हवाले करने के खिलाफ कॉलेज के उस्ताजा अमजद दुरानी ने मकली प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया। इस हवाले से अमजद दुरानी का कहना था कि NGO इंतजामिया ने कॉलेज के 80 उस्ताजा को जबरी तबादला करवाया और कॉलेज के हॉस्टल की बिजली गैस पानी बंद करके हॉस्टल की इमारत पर कब्जा कर लिया। उन्होंने वज़ीर आला सिंध, महकमा तालीम और दीगर से फौरी नोटिस का मुतालबा किया।